So friends, welcome back to my channel English Lane. I am Muhammad Tahir Ishtiyaq, admin of the Facebook group English Literature and Facebook page English Lane. So guys, आज की वीडियो में हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे उसका नेम है एलिमेंट्स ऑफ ए नावल। हम आज की वीडियो में ये देखेंगे कि एक जो नावल होता है उसके क्या क्या इंग्रेडिएंट्स होते हैं, क्या क्या उसके एलिमेंट्स होते हैं जिनसे मिलकर एक नावल बनता है। हम लेट ना करते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब फ्रेंड्स, हमारे पास जो फर्स्ट एलिमेंट ऑफ नावल है वो है करेक्टर्स। अब देखें गाइस, करेक्टर्स जो होते हैं ना, वो कोई भी स्टोरी हो, चाहे वो एक नावल हो या ड्रामा हो, उस स्टोरी के लिए करेक्टर्स बहुत ज़्यादा अहम होंगे। अगर आप ये देखें कि अगर किसी स्टोरी में भी करेक्टर्स ही ना हो तो वो स्टोरी क्या स्टोरी होगी, यानी कि उनमें कॉन्फ्लिक्ट क्या होगा, यानी कि फिर स्टोरी किन की होगी, वो किन चीज़ों के गिर्द वो स्टोरी घूमेगी अगर उसमें करेक्टर्स ही ना हो। अब जो एक नॉवलिस्ट होता है ना, उसका जो मेन फोकस होता है वो करेक्टर्स पर होता है कि वो अपने करेक्टर्स को किस तरह क्रिएट करे, उनकी क्या क्या खूबियां होनी चाहिए, क्या क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए करेक्टर्स में, और क्या क्या यानी कि उनके अंदर खामियां होनी चाहिए। अब हर नावल में एक मेन करेक्टर होता है जिसे हम प्रोटैगनिस्ट कहते हैं, यानी कि जिसके गिर्द तमाम स्टोरी रिवॉल्व करती है, घूमती है, वो मेन करेक्टर होता है। और इसी तरह बिल्कुल उसके अपोजिट भी एक करेक्टर होता है जो उसके हर काम में रुकावटें डालता है और वो उसका यानी कि एक दुश्मन होता है। हम उस करेक्टर को फिर एंटेगनिस्ट कहते हैं। फ्रेंड्स, अब ये जो करेक्टर्स होते हैं ये भी कई टाइप्स के होते हैं, यानी कि राउंड करेक्टर्स भी होते हैं, फ्लैट करेक्टर्स भी, डायनामिक करेक्टर्स भी और सिंबॉलिक करेक्टर्स भी। इसके लिए आप मेरा चैनल विजिट करें, मैंने एक वीडियो अपलोड की हुई है यानी कि टाइप्स ऑफ करेक्टर्स के नेम से, तो आप उस वीडियो को भी सर्च करके देख लें। फ्रेंड्स, हमारे पास जो सेकंड एलिमेंट ऑफ नावल है वो है सेटिंग। पहले हम इसकी डेफिनेशन को देख लेते हैं कि सेटिंग क्या होती है। सेटिंग इज़ द लोकेशन वेयर द स्टोरी ऑफ ए नावल टेक्स प्लेस। इसका मतलब ये है कि नावल में जिस इलाके को बयान किया जा रहा है कि यानी कि जो स्टोरी है नावल की, वो उस इलाके में उसका तमाम एक्शन ही परफॉर्म हो रहा है, तो उस इलाके को हम यानी कि या उस प्लेस को सेटिंग का नाम दे देते हैं। अब जो एक नावलिस्ट है उसको अपने नावल में उस लोकेशन को, उस प्लेस को, उस इलाके को ऐसे बयान करना चाहिए, यानी कि उस इलाके की इतनी डिटेल्स देनी चाहिए कि एक पढ़ने वाला ये फील कर सके कि वो उसी जगह पर, उसी इलाके में और उसी लोकेशन पर मौजूद है और वो मंजर बिल्कुल उसकी आंखों के सामने है। अब फ्रेंड्स, हमारे पास जो थर्ड एलिमेंट है वो है प्लॉट। गाइस, ये जो प्लॉट है ना, ये किसी भी स्टोरी, चाहे वो ट्रेजिडी हो, कॉमेडी हो, फेबल हो या फिर नावल हो, ये उस स्टोरी की जान होता है प्लॉट। अब जो प्लॉट होता है ना, एक नावलिस्ट को ये ख्याल रखना चाहिए कि जो मैं एक स्टोरी बना रहा हूँ, यानी कि उसका जो प्लॉट है उसमें वो बिल्कुल एक उसकी क्लियर बिगनिंग हो, फिर उसका मिडल आए और फिर एंड आए। यानी कि ज़्यादा बेहतर यही रहता है कि पहले एक स्टोरी शुरू हो, हमें करेक्टर्स के बारे में बताया जाए, फिर यानी कि उसका राइजिंग एक्शन आए, क्लाइमैक्स आए, फॉलिंग एक्शन और फिर एंड में रेजोल्यूशन। ये ना हो कि वो कहानी बिल्कुल ही तरतीब से शुरू ना करे, बल्कि जो दरमियान वाली चीज़ है उसको पहले ले आए या जो आखिरी वाली चीज़ है उसको पहले ले आए। ऐसा बिल्कुल ना हो, बल्कि वो प्रॉपर जो होते हैं ना प्लॉट, ये होता है कि स्टोरी जो है वो पहले बिगनिंग हो, उसमें वो शुरू हो, फिर उसका मिडल आए और फिर एंड आए। फ्रेंड्स, अब हमारे पास नावल का जो एक और इम्पोर्टेंट एलिमेंट है वो है पॉइंट ऑफ व्यू। पहले हम इसकी डेफिनेशन को देख लेते हैं, इसके बारे में समझ लेते हैं कि पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। सो द पॉइंट ऑफ व्यू इन ए नावल इज द स्टैंड पॉइंट फ्रॉम विच द स्टोरी इज नरेटेड एंड हाउ इट इज टोल्ड। यानी कि पॉइंट ऑफ व्यू एक वो किसी भी नावल की स्टोरी में वो पॉइंट होता है जिसमें ये बताया जाता है कि ये स्टोरी फर्स्ट पर्सन की जानिब से बताई गई है
یا اس کی نریشن کرنے والا یعنی کہ سٹوری کو بتانے والا تھرڈ پرسن ہے۔ اگر ناول کی سٹوری میں آئی کا ورڈ یوز ہوا ہو تو وہ سٹوری فرسٹ پرسن پوائنٹ آف ویو میں ہوگی، اور اگر صرف یا پھر کریکٹرز کے نام ہی لکھے ہوں یا ہی وغیرہ کا استعمال کیا گیا ہو تو وہ تھرڈ پرسن نریشن ہوگی۔ اور گائز جو ایک اچھا ناول ہوتا ہے نا وہ تھرڈ پرسن نریشن میں ہی لکھا جاتا ہے۔ اب ہمارے پاس جو ففتھ ایلیمنٹ آف ناول ہے وہ ہے کانفلکٹ۔ گائز یہ کانفلکٹ کیا ہے؟ سو وین اے کریکٹر وانٹس سم تھنگ بٹ سم تھنگ ایلس گیٹس ان دی وے دین اٹ از کالڈ کانفلکٹ۔ یعنی کہ اگر ایک کریکٹر جو ہے وہ کرنا کچھ چاہ رہا ہے لیکن اس کے ساتھ ہو کچھ ہو رہا ہے تو ہم اس کو کانفلکٹ کہہ دیں گے۔ یہ ایک سٹرگل ہوتی ہے پروٹیگنسٹ اور اینٹیگنسٹ کے درمیان، یعنی کہ جو مین کریکٹر پروٹیگنسٹ ہے وہ کچھ کرنا چاہ رہا ہوتا ہے، لیکن جو اینٹیگنسٹ ہوتا ہے وہ اس کی جو راہ ہوتی ہے نا اس میں رکاوٹیں ڈالتا ہے، جو کرنا چاہتا ہے پروٹیگنسٹ اس کو وہ کرنے نہیں دیتا، اسی کو ہم کانفلکٹ کہتے ہیں۔ اب یہ جو پلاٹ ہوتا ہے کسی بھی سٹوری کا، ناول کا، ڈرامہ کا، تو وہ جو پلاٹ ہے وہ اسی کانفلکٹ کے گرد گھومتا رہتا ہے اور اینڈ میں چل کر یہ کانفلکٹ سالو ہو جاتا ہے۔ فرینڈز کسی بھی سٹوری میں کسی بھی پلاٹ کے اینڈ پر جو پوائنٹ ہوتا ہے نا اس کو ہم ریزولوشن کہتے ہیں، یعنی کہ یہ وہ پوائنٹ ہوتا ہے کسی بھی سٹوری کا یا پلاٹ کا جہاں جا کر جو بھی ایک مسئلہ چل رہا ہوتا ہے نا پوری سٹوری میں یا کوئی کنفیوژن ہوتی ہے وہ نا سالو ہو جاتی ہے، وہ کنفیوژن بالکل اسی پوائنٹ کو ہم ریزولوشن کا نام دے دیتے ہیں۔ یہ ناول کا اینڈ پوائنٹ ہوتا ہے۔ اب کسی بھی ناول کا جو لاسٹ ایلیمنٹ ہے وہ ہوتا ہے تھیم۔ سو تھیم از دی میسج دیٹ دی رائٹر وانٹس ٹو کنوے ٹو دی ریڈرز۔ کیونکہ تھیم کوئی بھی وہ میسج، وہ پیغام ہوتا ہے جو رائٹر اپنی کہانی کے ذریعے لوگوں تک، پڑھنے والوں تک پہنچانا چاہتا ہے، یعنی کہ اپنے خیالات دوسرے لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہے۔ جو تھیم ہوتی ہے وہ کسی بھی ناول کی ٹائپ پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ اب جو ظاہر سی بات ہے رومانٹک ناول ہوگا اس کی تھیم بھی میریج یا لو پر ہوگی، جو سائنس فکشن ناول ہوگا اس کی تھیم بھی سائنس فکشنل ہوگی۔ سو فرینڈز اسی کے ساتھ ہمارا آج کا ٹاپک بھی اینڈ ہوتا ہے۔ فرینڈز اگر آپ کو میری اس ویڈیو سے کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ گڈ بائے۔